मदीने की ज़ियारत नसीब फरमाए, बिलखुसूस हमारे सदर साहब को भी, है कि नहीं? माशाअल्लाह देखिए बुजुर्ग हैं, लेकिन कई यहाँ बुजुर्ग हैं माशाअल्लाह जमे पड़े हैं, लेकिन नौजवान सो रहे हैं। यहाँ अल्लाह की रहमतें बट रही हैं, उन्हें इसकी खबर नहीं। अल्लाह उन्हें तौफीक अता फरमाए कि वो आए यहाँ अल्लाह की नेमतें लेने। ये इस महफिल में अल्लाह की बरकतें बट रही हैं, बस लेने की देरी है। अच्छा, कुछ लोगों का अकीदा है हुजूर मरकर मिट्टी में मिल गए, है हुजूर से नहीं मांगना चाहिए, अल्लाह से मांगो, अल्लाह देगा। जो कुछ मांगना अल्लाह से मांगो। कुछ लोग करते भी हैं, खेत हो, खलियान हो, दुकान हो, मकान हो, आते जाओ फंसते जाओ, आते जाओ फंसते जाओ, आते जाओ फंसते जाओ, आते जाओ फंसते जाओ, ये वजीफा, आते जाओ फंसते जाओ, हर वक्त तस्बीह घुमाना। और जो मांगना है अल्लाह से मांगो। फिर हमारे उलमा ने कहा फिर तू 6 बजे अपनी बीवी से नाश्ता क्यों मांगता है? तो बोला कि हम अपनी बीवी से अल्लाह समझ के नहीं मांगते। तो पकड़ा मेरे उलमा ने कि हम जो गौस से मांगते हैं वो अल्लाह समझ के नहीं, हम जो कुतुब से मांगते हैं अल्लाह समझ के नहीं, ख्वाजा गरीब नवाज से मांगते हैं अल्लाह समझ के नहीं, आला हजरत से मांगते हैं अल्लाह समझ के नहीं, मुफ्ती आसिम हिंद से मांगते हैं अल्लाह समझ के नहीं, शाह जमालुद्दीन से मांगते हैं अल्लाह समझ के नहीं, बहादुर ये बर्ची बहादुर वाले बाबा हैं उनसे मांगते हैं अल्लाह समझ के नहीं, बल्कि अल्लाह का दोस्त, अल्लाह का मुकद्दस वली समझ के मांगते हैं। जब तुम 6 बजे सुबह को बीवी से नाश्ता मांगते हो तो हम भी औलिया अल्लाह से अल्लाह समझ के नहीं, बल्कि अल्लाह का वली समझ के मांगते हैं। तो कहते हैं कि हुजूर मरकर मिट्टी में मिल गए, ये भी अकीदा है कि तो हुजूर से क्या मांगना, अल्लाह से मांगो, डायरेक्ट अल्लाह से मांगो। डायरेक्ट अल्लाह से कैसे मिल जाएगा? कुरान मुकद्दसा के अंदर है, जब हुजूर अल्लाह की बारगाह में दुआ करो तो मेरे महबूब का वसीला बनाओ। सहाबा ने वसीला बनाया, बुजुर्गाने दीन ने वसीला बनाया, और यही तरीका उनका रहा है। उन्होंने वसीला बनाया और वही तरीक़ाकार हमको अता किया। तो हमें भी अल्लाह की बारगाह में वसीले से मांगना चाहिए। बड़े बड़े कुतुब अब्दाल गौसों ने रब की बारगाह में हुजूर का वसीला बनाया। जो हवा में परवास कर रहे हो, अरे हमारी आपकी हैसियत क्या है? हमारे हुजूर खारी कुएं में थूक जाएं तो पानी शीरी मीठा हो जाए, और अगर तुम थूक दो तो पानी चौपट हो जाए, कोई पानी को हाथ ना लगाए। कहते हैं हुजूर हमारे मिस्ल हैं, तुम्हारे जिस्म पर रात दिन मक्खी बैठकर बौलो बरास करती है, लेकिन मेरे मुस्तफा का जिस्म ऐसा है कि मेरे मुस्तफा पर कभी मक्खी ना बैठी ना कभी बैठे। गुंबद खजरा भी आज सलामत है। क्या है, किसी ने खूब कहा, साया नहीं है गुंबद खजरा का आज भी। तुम चलो तो साया, मेरे मुस्तफा चलें तो साया ना हो। क्यों कि साए पर, परछाई पर, मेरे हबीब की परछाई पर किसी का कदम न पड़ जाए, इस वजह से अल्लाह ने परछाई को ही खत्म कर दिया। तुम चलो तो परछाई, मेरे मुस्तफा चलें तो परछाई गायब खत्म। तो तुम कहां कैसे कहते हो कि हुजूर हमारे मिस्ल हैं? हमारे तो नहीं। तो आला हजरत ने इसको क्या है खूब निराले अंदाज में कहा है कि तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह, मेरे ही चश्मे आलम से छुप जाने वाले, मेरे चश्मे आलम से छुप जाने वाले, कि तू जिंदा है वल्लाह, तो जिंदा है वल्लाह, तो जिंदा है वल्लाह, तो जिंदा है वल्लाह, तो जिंदा है वल्लाह, मेरे चश्मे आलम से छुप जाने वाले, बुला लो बुला लो बुला लो बुला लो, मदीने बुला लो, अंधेरे
سے اجالے کو پھیلانے والے، اندھیرے سے اجالے کو پھیلانے والے۔ اور اعلیٰ حضرت کہتے ہیں حضور کی بارگاہ میں مجرم ہوں آقا، میں مجرم، میں گناہگار آقا، مجھے ساتھ لے لو کہ رستے میں جا بجا تھانے والے، کہ رستے میں جا بجا تھانے والے۔ جب قبر میں رکھے جائیں گے نا تو بڑے بڑے موٹے موٹے گرج ہوں گے، اللہ اکبر۔ جب بھی کسی صحابی رسول کے سامنے قبر کا ذکر ہوا، ایک صحابی رسول بیان کرتے ہیں کہ تقریباً 10,000 صحابہ اکرام کو یہ دیکھا گیا ہے، سب کو آخرت کی فکر اور اس قدر لرزہ بند دیکھا جس کا کوئی جواب نہیں۔ خود حضرت عثمان غنی کا حال یہ تھا کہ جب قبر کا ذکر ہوتا تو آپ کا جسم کے روٹے روٹے کھڑے ہو جاتے اور اس قدر کانپتے، تھر تھر کانپتے کہ جیسے سخت سردی لگ گئی ہے، سخت سردی ہے اور کسی نے ٹھنڈے پانی سے نہلا کر کے ان کو لایا گیا ہے، اس قدر ٹھٹرے آتے اور اس قدر کپ کپاتے۔ تو لوگ کہتے اور آپ کا چہرہ متغیر اور زرد خوف و ہراس سے ہو جاتا، تو لوگ کہتے کہ حضور جب جہنم کا ذکر ہوتا آپ نہیں روتے، اس کی ہولناکی اور میدان حشر کا ذکر ہوتا تو آپ نہیں روتے، لیکن قبر کا ذکر ہوتا تو کیوں روتے؟ تو آپ نے کہا اے لوگو تمہیں معلوم نہیں، قبر آخرت کی منزلوں میں سب سے پہلی منزل ہے، قبر آخرت کی منزلوں میں سب سے پہلی منزل ہے۔ اگر بندہ وہاں سلامت رہا تو ہر مقام پر سلامت رہے گا۔ اگر اللہ مجھے جہنم میں ڈال دے، کہتے ہیں عاجزی و انکساری کے طور پر، اگر اللہ مجھے جہنم میں ڈالے گا تو لوگ بھی میرے ساتھ ہوں گے، میں بھی ہوں گا، لیکن قبر ایک ایسا مرحلہ ہے جس میں میں اور میرے اعمال ہوں گے۔ تو اعلیٰ حضرت اس کو کہتے ہیں کہ میں مجرم کہ بلا لو بلا لو بلا لو بلا لو، مدینے بلا لو، اندھیرے سے اجالے کو پھیلانے والے، کہ میں مجرم ہوں آقا، میں مجرم ہوں آقا، میں مجرم ہوں آقا، مجھے ساتھ لے لو کہ رستے میں جا بجا تھانے والے، کہ رستے میں جا بجا تھانے والے، کہ میں مجرم ہوں آقا، کہ میں مجرم ہوں آقا، مجھے ساتھ لے لو، میں مجرم ہوں آقا، مجھے ساتھ لے لو، کہ رستے میں جا بجا تھانے والے، بلا لو بلا لو بلا لو بلا لو بلا لو بلا لو، مدینے بلا لو، اندھیرے سے اجالے کو پھیلانے والے، اندھیرے سے اجالے کو پھیلانے والے۔ آخری شعر کہ رضا نفس دشمن ہی دم میں نہ آنا، کہاں تم نے دیکھے چندران والے، کہاں تم نے دیکھے چندران والے، کہ رضا نفس دشمن رضانا سے دشمن دم میں نہ آنا، رضانا سے دشمن دم میں نہ آنا، کہاں کمان دیکھے چبران والے، بلا لو بلا لو بلا لو بلا لو بلا لو
بلا لو بلا